तहरीक इंसाफ इमरान खान के शहर मियाँ वाली में जलसा करने जा रही है। इस जलसे के हवाले से बात करेंगे, मियाँ वाली के लोगों से स्पेशली बात करेंगे। इसके अलावा आपको पता है कल लाहौर का जलसा हुआ, अली अमीन गंडापुर जलसा गाह तो पहुंचे, लेकिन जब वो पहुंचे लाइट्स बंद कर दी गई थी, साउंड सिस्टम बंद कर दिया गया था। अली अमीन वहां स्पीच नहीं कर सके। अली अमीन ने आज स्पीच की है, आज एक बड़ी ज़बरदस्त बात की है, माफ़ी निश्ता, माफ़ी नहीं मांगी जाएगी। इसके पीछे क्या वजूहात हैं ये भी आपको बताएंगे, और अली अमीन ने इसके अलावा क्या बातें की हैं ये भी आपको बताएंगे। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मजीद आगे क्या करने जा रही है, एक तहरीक का आगाज़ हो गया है। एक तरफ वकला हैं, दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिन्होंने लाहौर में जलसा किया, कमाल का जलसा किया। जलसे के हवाले से पिछला व्लॉग मैंने किया। अब आपको नेक्स्ट बताता हूं कि नेक्स्ट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है, लाहौर के बाद कहां जलसा करेगी। इसके अलावा अली अमीन गंडापुर ने आज के खिताब में, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या ज़बरदस्त बातें की हैं ये भी आपको बताएंगे। अभी अली अमीन गंडापुर की प्रेस कॉन्फ्रेंस को थोड़ा टाइम हुआ है कि चीखों की, रोने की आवाज़ें आना शुरू हो गई हैं। सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करें और कमेंट ज़रूर करें। इंशाल्लाह नया पाकिस्तान पे जो आपने मोहब्बत दी, कल का जलसा जिस तरह रिकॉर्ड नया पाकिस्तान पे देखा गया, इंशाल्लाह उम्मीद है, कोशिश है नेक्स्ट जलसे में इससे ज़्यादा प्रोफेशनल काम हो। नेक्स्ट जलसा आपको दिखाएं, तमाम तर मनाजर दिखाएं, क्योंकि इमरान खान के शहर में जलसा है। पहले जलसे के हवाले से बात करते हैं। लाहौर का जलसा हुआ, पंजाब में एंट्री हुई। वो कहते हैं ना, एक दफ़ा बस आंधी देर सी फिर वेखो की होंदा वे। पंजाब में कमाल की एंट्री हुई, लाहौर में जलसा किया। ये एक खौफ का बुत था जो तोड़ना था और वो टूट गया। लाहौर में जलसा हुआ, सिर्फ लाहौर में जलसा नहीं हुआ बल्कि आज के दिन भी लाहौर में एक्टिविटी हुई है, वो भी आपको बताऊंगा। लाहौर के जलसे के बाद आज कल की स्पीच करनी थी अली अमीन गंडापुर ने। इस्लामाबाद की स्पीच से डर गए हैं शायद, जो इस्लामाबाद जलसे में उन्होंने स्पीच की कि कल जल्दी से साउंड बंद कर दिया गया, लाइट्स बंद कर दी गई अली अमीन गंडापुर के आने से पहले। अली अमीन गंडापुर ने कल की स्पीच का सारा बदला सूद समेत आज चुका दिया है। अली अमीन गंडापुर साहब कहते हैं कि माफ़ी निश्ता। आपको पता है जब ये जलसे की इजाज़त दे रहे थे तो अली अमीन गंडापुर से माफ़ी का मुतालबा कर रहे थे, कह रहे थे कि अली अमीन गंडापुर साहब माफ़ी मांगे और सरेआम मांगे। वो गंडापुर डेरा इस्माइल खान से ताल्लुक़ रखने वाला वो शख्स जिसके बाल काट दिए गए, तब उसने गर्दन नहीं झुकाई, और अब वो सीएम है और आपके आगे गर्दन झुकाए, और एक डीसी के आगे गर्दन झुकाए, और वो कह रहे हैं कि माफ़ी मांगे। कल अली अमीन गंडापुर ने जलसे में बड़ा ज़बरदस्त जवाब देना था। कल का जो जलसा है उसमें अली अमीन की स्पीच को यकीनन आप सब ने भी मिस किया होगा, पाकिस्तान की कौम ने मिस किया, क्योंकि जिस तरह इस्लामाबाद में उन्होंने परहच्चे उड़ा दिए, इस्लामाबाद में जिस तरह उन्होंने स्पीच की, इस्लामाबाद में जिस तरह उन्होंने कमाल किया, और फिर उसके बाद जो हुआ वो सब तो आपने देखा। तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियन को उठाया गया, अली अमीन गंडापुर को बैठा लिया गया, फिर जो कुछ हुआ सब ने देखा। कल जलसा होना था, कल स्पीच होनी थी, लेकिन नहीं करने दी गई। अली अमीन गंडापुर ने आज की है। आज माफ़ी की बात कर रहा था, माफ़ी का मुतालबा किया जा रहा था। अली अमीन गंडापुर ने कहा, माफ़ी किस चीज़ की मांगे? आप सब ने मेरे लीडर के गिरेबान को पकड़ा है, जिन्होंने मेरे लीडर के गिरेबान को पकड़ा है, पहले वो माफ़ी मांगे, उसके बाद हम सोचेंगे। जिस तरह इमरान खान कहते हैं कि माफ़ी आप मुझसे मांगे, आपने मेरे वर्कर्स पर जुल्म किया है, आपने हमारे साथ नौ में किया है। इसी तरह अली अमीन गंडापुर भी कह रहे हैं कि माफ़ी आप इमरान खान से मांगे, आप पहले उस चीज़ की माफ़ी मांगे जिस तरह 9 मई वाले दिन इमरान खान को गिरेबान से पकड़कर गिरफ्तार किया गया था। आप कहते हैं हम माफ़ी मांगे, माफ़ी निश्ता, माफ़ी निश्ता। 2 दफ़ा अली अमीन गंडापुर ने कहा है कि माफ़ी नहीं होगी, माफ़ी नहीं मांगेंगे, माफ़ी नहीं मांगेंगे। यकीनन अली अमीन गंडापुर ने, यकीन करें कि अपनी वजारत आला को दाव पे रख दिया है। आपको पता है किसी को भी ये नाहल कर देते हैं, किसी को भी कुछ कर देते हैं, किसी पे भी केसेस डाल देते हैं। अली अमीन गंडापुर अगर उन्हें वजीर आला से हटाया जाता है या ऐसी कुछ हरकत करने की कोशिश की जाती है, लेकिन अवाम की नज़र में जो इज्जत बनाई है अली अमीन गंडापुर ने, कमाल बनाई है। अली अमीन गंडापुर ने इसके अलावा कहा कि ये अमरीत की पैदावार,
یہ آمریت کے گملے میں پلنے والے، اور آج یہ ہمیں سبق دیتے ہیں، آج یہ ہمیں سکھاتے ہیں۔ پھر علی امین گنڈا پور نے کہا کہ یہ پالش کرنے والے، مریم نواز کو کہا کہ یہ اپنے چچا سے بہترین پالش کرتی ہیں۔ اس طرح علی امین گنڈا پور نے آج لتارا ہے، نیا پاکستان پہ مکمل سپیچ اپلوڈ ہے، آپ وہ دیکھ سکتے ہیں۔ اس سپیچ میں جو اہم اعلان کیا ہے وہ علی امین گنڈا پور نے کہا ہے کہ میاں والی میں جلسہ ہوگا۔ اب بات کرتے ہیں میاں والی کی۔ میاں والی کے لوگ جو عمران خان سے محبت کرتے ہیں، میں ایک چیز واضح طور پہ کہہ دینا چاہتا ہوں، پنڈی، اسلام آباد، لاہور، کراچی، پشاور، گجرانوالہ، کوئٹہ، ہر شہر عمران خان سے محبت کرتا ہے، لیکن جو محبت میاں والی کرتا ہے، یقین کریں وہ کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ جس طرح ظلم میاں والی کے لوگوں پہ ہوا، جس طرح آپریشن میاں والی میں ہوئے، جس طرح چار دیواری کا تقدس میاں والی میں بمال ہوا، جس طرح لوگوں کو گرفتار کیا گیا، جتنی ایف آئی آرز ایک میاں والی شہر میں ہوئی ہیں اتنی کبھی کسی شہر میں نہیں ہوئی ہوں گی، اسپیشلی کمر مشانی کے لوگوں پہ۔ لیکن میاں والی والے بھی کمال ہیں، میاں والی والوں کی جو عمران خان سے محبت ہے وہ بھی کمال ہے۔ میاں والی کی 2 سیٹیں ہیں، ایک سیٹ سے بیرسٹر عمیر نیازی ایم این اے ہیں 1,14,000 کی لیڈ، ایک سیٹ سے جمال احسن خان نیازی ایم این اے ہیں 1,84,000 کی لیڈ۔ یہ 1,84,000 کی لیڈ، پھر میں ریپیٹ کر دوں، 1,14,000 کی لیڈ، اور میاں والی میں کمپین کرنے کی اجازت نہیں تھی۔ لیکن میاں والی کے لوگ ہوں، نیازی ہوں، ملک ہوں، خان ہوں، اور وہ کسی اور کو ووٹ دے دے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ سو میاں والی میں اتوار کو جلسہ ہونے جا رہا ہے، میں آج بتا دیتا ہوں، پھر بعد میں یہ ان کے چمچے آ کے بہت شور مچائیں گے، ٹاؤٹ صحافی آ کے شور مچائیں گے، یہ جو کچھ انہوں نے 2-3 رکھی ہوئی ہیں یہ شور مچائیں گی کہ یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ میاں والی تریح رقم کرے گا، میاں والی ثابت کرے گا کہ یہ عمران خان کا شہر ہے، یہ عمران خان سے محبت کرنے والوں کا شہر ہے۔ میاں والی کے بارے میں بتاؤں، جب رجیم چینج ہوتی ہے، عمران خان پہلا جلسہ پشاور کرتے ہیں، دوسرا لاہور کرتے ہیں، تیسرا کراچی کرتے ہیں۔ اس کے بعد ایک جلسوں کا سیشن ہوا تھا، ہر شہر میں جلسہ ہوا تھا، اس کا آغاز میاں والی سے ہوا تھا، اور اس کی کوریج میں نے کی تھی۔ جس طرح لوگوں نے شرکت کی، جس طرح ایک بڑی تعداد میں لوگ پہنچے، کمال ہے۔ اس کے بعد ایک کمر وشانی میں جلسہ ہوا تھا، وہ بھی کمال تھا۔ سو میاں والی کے جلسے میں انشاءاللہ ہفتے والے دن ہی پہنچ جائیں گے، آپ کو تمام تر مناظر دکھائیں گے، لوگوں کی عمران خان سے محبت دکھائیں گے، کیونکہ میاں والی کے جلسے کی کوریج کا میں خود شوقین ہوں، کیونکہ جو محبت کا اظہار وہ کرتے ہیں وہ کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ میاں والی میں جلسہ ہے، اس کے بعد پنڈی میں جلسہ ہے، پنڈی کا ہم جلسہ ہوگا، پنڈی، پھر میں لفظ ریپیٹ کر لوں، پنڈی میں جلسہ ہوگا، تحریک انصاف جلسہ کرے گی۔ پنڈی والوں نے ہمیشہ ریلیاں نکالی، احتجاج کیے، زبردست احتجاج کیے۔ سو میاں والی کے بعد پنڈی، پھر فیصل آباد سننے کو آ رہا ہے، پھر سیالکوٹ، گجرانوالہ، سرگودا، اس طرح بڑے شہروں میں تحریک انصاف جلسے کرنے جا رہی ہے، جس کا باقاعدہ طور پہ آج علی امین گنڈا پور نے اعلان کر دیا ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں لاہور میں کل تو جلسہ ہوا، لیکن آج بھی لاہور میں ریلی نکالی گئی، آج بھی ورکرز نکلے، بازاروں میں جا کے سپیکر پہ شکریہ لاہور کہا گیا، لاہور والوں کا شکریہ ادا کیا گیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم لاہور والوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں جو کل نکلے، جنہوں نے ہمارا ساتھ دیا۔ یہ ایک تحریک ہے جس کا آغاز ہو چکا ہے، باقی جو بھی اپڈیٹ ہوگی آپ کو بتاتے رہیں گے، ولاگ کے ذریعے، گراؤنڈ کوریج کے ذریعے۔ جلسے جب بھی ہوں گے انشاءاللہ تاریخ ساز جلسے جو ہوتے ہیں تحریک انصاف کے، اسی طرح تاریخ ساز کوریج بھی ہوگی۔ آپ کی سپورٹ کا، آپ کی دعاؤں کا بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔